ख़वातीन हज़रात, खुश आमदीद, आदाब, गुड मॉर्निंग आप सबको मेरी तरफ से। और आप इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं सलाम जेके गुलिस्तान न्यूज़ की नशरियात। सुबह सुबह आपके सामने हाजिर खिदमत रहते हैं और कोशिश करते हैं इस 55 मिनट के प्रोग्राम में कि आपके सामने वो सारी बातें रखी जाए जिनको जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी रहता है, क्योंकि 2019 चुनावी साल चल रहा है। पूरे मुल्क के अंदर चुनावी बिगल बज चुका है। पहले मरहले की वोटिंग मुकम्मल हो गई है, दूसरे मरहले की वोटिंग के लिए आहिस्ता आहिस्ता हम आगे बढ़ रहे हैं और चंद दिनों के अंदर अंदर दूसरे मरहले की वोटिंग भी इख्तिताम पजीर होगी। इस बीच मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं का रियासत जम्मू कश्मीर का रुख करना, यहां पर बात करना अपने आप में एक बड़ी खबर बन जाती है। और जब वज़ीर-ए-आज़म रियासत का दौरा करे तो खबर तो बड़ी होगी, लेकिन उस खबर के पस मंजर में मुख्तलिफ सियासी जमातें उस बयान को किस तरीके से देखती है, ये जानना आपके लिए काफी जरूरी है। और हमारी कोशिश आज के प्रोग्राम में ये रहेगी कि क्या कुछ उसके बाद का रद्द अमल है। उसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में बात पाकिस्तान की भी करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर का थोड़ी सी भी हलचल होती है तो उसका बराह रास्त असर रियासत जम्मू कश्मीर की सियासत पर भी पड़ता है और मुल्क की सियासत पर भी उसका असर जो है वो देखने को मिलता है। इसलिए बयान एक वहां से आया है और एक कार्रवाई वहां से होने जा रही है, वो क्या है वो हम आपको जरूर बताएंगे। और उसके साथ साथ बताएंगे आपको जम्मू कश्मीर महकमे की सेहत, महकमे का हाल क्या है, यानी जम्मू कश्मीर के अंदर जो महकमा सेहत है उसकी अपनी सेहत का हाल क्या है, उसका थर्मामीटर लगाकर आपको वहां का टेम्परेचर बताने की कोशिश करेंगे, क्योंकि काफी अहम मौजू है। और ये सारी चीजें जो है वो एक एक करके आपके सामने हम रखेंगे, लेकिन सबसे पहले जरा सरहद के उस पार की खबर को आपको बताएं। लेकिन सरहद के उस पार की खबर जब हम आपको बताएंगे, ये खबर आई है दिल्ली से, जिसको पाकिस्तान को लेकर खबर है, लेकिन खबर पाकिस्तान के जो हाई कमिश्नर नई दिल्ली के अंदर है सौलिया महमूद, उनका एक बयान जो है वो कल रात देर गए सामने आया है और वो बयान काफी अहम है। सौलिया महमूद वो डिप्लोमेट है जो पाकिस्तान के अगले फॉरेन सेक्रेटरी हो सकते हैं। इस तरीके की बातें जो है वो पाकिस्तानी मीडिया के अंदर चल रही है और सौलिया महमूद के बारे में माना जा रहा है कि वो लास्ट टेन्योर उनका यहां पर है, इसके बाद सीधे से वो फॉरेन सेक्रेटरी पाकिस्तान के बनेंगे। और यही वजह है कि लाइन एंड लेंथ जो भारत और पाकिस्तान की रहेगी, उस बीच क्या कुछ होगा, कैसे वो सोचते हैं आगे बढ़ने के हवाले से, उनकी बातों को इसलिए भी अहम माना जा रहा है। और यही वजह कि पीटीआई ने कल सौलिया महमूद के साथ एक खुसूसी मुलाकात की है, इंटरव्यू किया है और जानने की कोशिश की है कि किस तरीके से पाकिस्तान रियासत जम्मू कश्मीर के हालात को देखते हैं और मुल्क के हालात को देखते हैं, क्या कुछ वहां पर आने वाले दिनों में हो सकता है, इसको परखने की कोशिश की है। लेकिन सौलिया महमूद का मानना है कि सभी मसाइल का हल बाहमी मुज़ाकरात के जरिए से ही मुमकिन हो सकता है। जंग किसी मामले का हल नहीं है, लेकिन मुज़ाकरात के जरिए मसले का हल निकाला जा सकता है। लेकिन मसला जब हल करना हो और मुज़ाकरात जब करनी हो तो स्ट्रक्चरल डायलॉग का प्रोसेस जो है वो शुरू होना काफी जरूरी है। और उन्हें उम्मीद है कि मुल्क के अंदर चुनाव खत्म होने के बाद, यानी 2019 में जब नई हुकूमत बनेगी, उस हुकूमत के बनने के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच मुज़ाकराती अमल जो है वो दोबारा बहाल होगा। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के खदशात है, दोनों मुल्कों के पास सवालात है और उन खदशात और इबहाम और उन सवालात का जवाब उसी वक्त मिल सकता है जब दोनों देश आपस में मिल बैठकर मसले का हल ढूंढे और दोनों मुल्क के रहनुमा जो है वो एक साथ टेबल पर आकर बात करें, तभी जाकर मसले का हल निकाला जा सकता है। उनका मानना है कि जिस तरीके के हालात पुलवामा के बाद बने हैं, पुलवामा हमले के बाद जिस तरीके का सूरत हाल उभर कर सामने आया था, दोनों फौजें आमने सामने थी और जंग की सूरत हाल बनी हुई थी, ताहम आज सूरत हाल कदरे बेहतर नजर आ रही है, क्योंकि भारत और पाकिस्तान के ट्रैक 2 चैनल्स की तरफ से लगातार काम किया गया है और उन्हें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में और बेहतरी इसमें होगी। सौलिया महमूद का मानना है कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने पुलवामा के बाद भी जो मुज़ाकराती दरवाजे खोल के रखे और भारत सरकार की तरफ से भी मुज़ाकरात हुए, यही उसका बड़ा फायदा जो है वो करतारपुर कॉरिडोर को मिला। करतारपुर कॉरिडोर खुल गया है और उसके बाद अब करतारपुर के पास जिस तरीके की डेवलपमेंट होनी चाहिए, पाकिस्तान कमिटेड है कि उस डेवलपमेंट को वो करे। साथ साथ उनका यह भी मानना है
کہ لگاتار پاکستان کی طرف سے کوششیں کی جا رہی ہے کہ باہمی اعتماد کو بحال کیا جائے، اور یہی وجہ ہے کہ تقریباً 2200 سکھ فرقے سے وابستہ لوگوں کو آن سپاٹ ویزا دیا گیا تاکہ وہ بیساکھی کی تہوار کے اندر شرکت کر سکے اور وہ پاکستان جا کر مذہبی مقامات پر حاضری دے سکے۔ یہ صالح محمود صاحب کا ماننا ہے۔ تو یہ ساری باتیں اس وقت ہو رہی ہے جب وزیر اعظم صاحب چناوی دنگل کے اندر ہے اور باتیں پاکستان کے لیے ہو رہی ہے، پاکستان کا نام لیے بنا بھی ہو رہی ہے، انتہا پسندی اور دہشت گردی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ دوسری بڑی خبر بھی آ رہی ہے کہ پاکستان لگاتار ایک کے بعد ایک فیصلہ جو ہے وہ لے رہا ہے، اور مانا جا رہا ہے کہ آج تقریباً 100 مچھواروں کو گڈ ول جسچر کے تحت چھوڑا جا رہا ہے۔ پاکستان نے اس بات کا خلاصہ کیا تھا کہ تقریباً 360 سے زیادہ لوگوں کی رہائی وہ عمل میں لائے گا، اور آج 100 لوگوں کی رہائی جو ہے وہ عمل میں لائی جا رہی ہے، اور ملیار جیل جو کراچی کے اندر ہے وہاں سے 100 بھارتی قیدیوں کی رہائی کے حکم نامے کو جاری کر دیا گیا، اور کل رات ہی ان 100 قیدیوں کو جو ہے خصوصی ٹرین کے ذریعے سے لاہور لایا گیا، جس کے بعد آج انہیں واگا پر بھارتی حکام کے حوالے کیا جائے گا، ملک کے حکام کے حوالے کیا جائے گا۔ 100 کے قریب جو مچھوارے ہیں انہیں گڈ ول گیسچر کے تحت آج بعد دوپہر کسی بھی وقت واگا سرحد پر لایا جائے گا، جس کے بعد ان کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہو سکتی ہے۔ تو یہ پاکستان کی طرف سے کارروائی ہو رہی ہے۔ پاکستان کے صالح محمود صاحب کا بیان تھا جو کافی اہم تھا، جو آپ تک پہنچانا کافی ضروری تھا۔ اب ذرا بڑھتے ہیں آگے اور بات کرتے ہیں ریاست جموں کشمیر کے حوالے سے۔ ریاست جموں کشمیر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بات اس لیے اہم ہے کیونکہ 2019 کے دوران چناؤ چل رہا ہے، اور چناؤں کے دوران مختلف لیڈر جو ہے وہ ریاست جموں کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں۔ اس بیچ کل جیسے ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ وزیر اعظم کا دورہ تھا، اور کل جہاں ایک طرف سے وزیر اعظم آئے تھے وہیں پر جیوترادتیہ سندھیا بھی کل جموں کے اندر تھے۔ دونوں کی طرف سے اپنی اپنی باتیں رکھی گئی ہے، اور ووٹروں تک پہنچ کر ان کے من کو ٹٹول کر انہیں اس بات کے لیے تیار کرنے کی کوشش کی گئی کہ وہ جب ووٹنگ کا دن ہو وہ باہر آئے، ووٹ کرے اپنے اپنے امیدوار کے لیے۔ لیکن سب سے پہلے بات ذرا کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب کی، کیونکہ وزیر اعظم صاحب کا بیان جو ہے وہ کافی اہم تھا۔ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے، ریاست کے چپے چپے میں بھارتی شہری بستے ہیں، پاکستانی ریفیوجیوں کو ریاست کے مستقل شہریت دلانے والا قانون لاؤں گا اگر دوبارہ اقتدار میں آئے۔ علیحدہ وزیر اعظم کی سوچ اور فوج میں کمی اور اسفا کی منسوخی کی اجازت نہیں دیں گے، یعنی بھاجپا کی طرف سے کل جموں کے اندر اپنی اس پالیسی کو واپس دہرایا گیا جو لگاتار وہ کہہ رہے تھے کہ 2 وزیر اعظم، 2 جھنڈے، 2 آئین ملک کے اندر نہیں ہونے چاہیے۔ کل انہوں نے اس بات کو دہرایا کہ علیحدہ وزیر اعظم اور فوج میں کمی، یعنی آرم فورس اسپیشل پاور ایکٹ PSA اور فوج میں کمی کی باتیں پچھلے کئی دنوں سے مقامی لیڈروں سے لے کر کانگریس کے منشور میں اندر بھی اس بات کی تھی، اس کا بھی کل انہوں نے ذکر کیا، اور اسفا کی منسوخی کی اجازت نہیں دیں گے۔ کل وزیر اعظم نے اس بات کو دوبارہ دہرایا ہے، اور وزیر اعظم نریندر مودی نے کل کٹھوا میں انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے جہاں نشانہ کانگریس کو بنایا وہیں پر پاکستان کا نام لیے بنا پاکستان پر بھی تاپڑ توڑ حملے کیے ہیں۔ تو یہ بڑا مدعا ہے، کس طریقے سے پولیٹیکل کمنٹیٹرز اس کو دیکھتے ہیں۔ علیحدہ وزیر اعظم کی اجازت نہیں ملے گی۔ سب سے پہلے ہمارے ساتھ اس پوری معاملے پر بات کرنے کے لیے پولیٹیکل کمنٹیٹر شیلیندر آئمہ صاحب اس وقت جوائن کر چکے ہیں۔ شیلیندر آئمہ صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ وزیر اعظم صاحب ایک بار پھر چناوی دنگل کے لیے کٹھوا کل پہنچے تھے، اور کل کٹھوا میں انہوں نے بھاری عوامی اجتماع سے خطاب کیا ہے۔ فوج اور فوج کے منوبل کی سب سے زیادہ بات ہوئی، پاکستان کے ساتھ صورتحال جو بنی ہوئی ہے اس پر بات ہوئی، وہ باتیں اپنی جگہ، لیکن جو بات کل وزیر اعظم صاحب کہہ چکے ہیں کہ ایک جو باتیں فاروق عبداللہ صاحب، عمر عبداللہ صاحب کی جماعت کی طرف سے کہی گئی ہے کہ علیحدہ وزیر اعظم ہو، یعنی ریجنل آٹونامی کی وکالت جو کر رہے ہیں اس پر ان کی بات آئی ہے۔ کل انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستانی ریفیوجیوں کو ریاست کے مستقل شہریت دلانے والے قانون پر کام کیا جائے گا۔ کس طریقے سے وزیر اعظم صاحب کے اس بیان کو آپ دیکھتے ہیں؟ یہ بیان اس وقت آیا ہے جب چناوی دنگل ہمارے سامنے ہے، اور ایک بار پھر لوگ EVMs کا رخ کر کے اپنا بٹن جو ہے وہ دبائیں گے اور اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے۔ شیلیندر آئمہ صاحب، آپ کس طریقے سے وزیر اعظم صاحب کی اس پوری سپیچ کو دیکھتے ہیں؟ گوہر صاحب آداب عرض۔
एंड गुड मॉर्निंग, नमस्कार। जो सबसे इम्पोर्टेंट बात मुझे लग रही है वो ये है कि ये जो 2014 और 15 का बीजेपी का स्टैंड था उससे एक टोटल यू टर्न है और डिक्लेयर करके की गई है। ये यू टर्न 3 मुद्दे हैं, जैसे इन्होंने कहा कि एक तो जो सिक्योरिटी फोर्सेस और आफ्सपा और जो बाकी इश्यूज हैं अबाउट उस जो इन्होंने अलायंस किया था पीडीपी बीजेपी, उसमें इन्होंने ये कहा था कि हम इसको धीरे धीरे खत्म करेंगे और रिमूव कर देंगे बंकर वगैरह। जी एक ये, दूसरा 370 और 35 पे बात ही नहीं करेंगे, और सुप्रीम कोर्ट में इनकी गवर्नमेंट ने कोई भी हल्फे बयान दिया नहीं उस पर अभी तक। लेकिन आज जो आज कहा कि नहीं, हम एक विधान, एक निशान, एक प्रधान, इस पे टिके हुए हैं। और ये नाम लिया श्यामा प्रसाद मुखर्जी का, जिसको बीजेपी जनसंघ की आइडियोलॉजी को आज से 30 साल पहले ही नमस्ते कर चुका था। तो अब ये जो मुद्दे हैं जो इन्होंने कहा है, और दूसरा वेस्ट पाकिस्तान रिफ्यूजीज और बाकी रिफ्यूजीज जो हैं इंक्लूडिंग कश्मीरी पंडित, उनकी रिहेबिलिटेशन, उनको बराबरी का हकदार बनाना, उनको शहरी बनाना जम्मू कश्मीर का, ये मुद्दे जम्मू के लोगों के लिए, स्टेट के लोगों के लिए और नेशन के लोगों के लिए एक वेलकम चेंज है बीजेपी के स्टैंड से। लेकिन उम्मीद करनी चाहिए हमको कि ये खाली चुनावी दंगल में एक, जिसको वो जुमला कहते हैं, ये जुमलेबाजी ना रहे, ये जुमलेबाजी ना रहे और वास्तव में सचमुच में वो क्या करना चाहते हैं उस पर वो अडिग रहे। शैलेंद्र अहमद जी, जब वजीर आजम साहब 2014 में भी चुनावी दंगल के अंदर थे और खुद बहसती उम्मीदवार थे, तो इससे भी ज्यादा एग्रेशन उनकी बातों के अंदर था, जहां पर डायनास्टी रूल के खिलाफ वो बता रहे थे, वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजीज की मार को लेकर वो परेशान थे, और इसी तरीके से यही बातें उस वक्त भी थी। तो क्या आज बॉडी लैंग्वेज में कोई बदले नजर आए हमें, लेकिन जो बेसिक मुद्दे जम्मू के थे उस पर तो उतना ज्यादा कंसंट्रेट किया ही नहीं गया 5 साल के दौरान। तो किस तरीके से इसको ट्रांसफॉर्म मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूं, एक तो ये चुनावी जुमला नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये है कि बदला हुआ जो बदलाव है वो ये है कि जो एयर स्ट्राइक की गई पाकिस्तान के ऊपर, उसके बाद जब ये महसूस हो गया कि पाकिस्तान की जो न्यूक्लियर थ्रेट था, बार बार बोलते थे, वो एक फोनी थ्रेट है और पाकिस्तान उस तरह की कोई गलत हरकत करने के उसमें नहीं है, इंडियन फोर्सेस का मनोबल ही नहीं, बहुत सी और बातें हुई हैं, जो फोर्सेस को आर्मामेंट चाहिए थे बहुत से हासिल हुए हैं, प्रिपेयर्डनेस काफी ज्यादा है पहले से। तो उन सब को देखते हुए अपबीट लग रहे हैं मिस्टर मोदी, ही इज लुकिंग अपबीट, ही सीम्स दैट ही विल डिलीवर, बट द ओनली थिंग इज वेदर ही गेट्स बैक इनटू द सेकंड फेज ऑफ हिज गवर्नमेंट और नॉट, वेदर एनडीए में वो आ रहे हैं, किस ताकत से आ रहे हैं, कितने वोट आ रहे हैं, एनडीए के वापस आ रहे, ये सारे मुद्दे जो हैं अभी चल रहे हैं। गर्माहट इसलिए ताकि देश को, अपने जो वोटर्स हैं उनको वो इकट्ठा रख सके, और हम उम्मीद करें कि जो वो बातें कर रहे हैं अब उनसे यू टर्न वापस ना हो। दिस इज ए वेलकम यू टर्न इन माई ओपिनियन, एंड ही इज नाउ स्पीकिंग फॉर सर्टन चेंजेस विच वर रिक्वायर्ड। हम अब पुराने जमाने में देश को तोड़ने वाला जो है वो नहीं कर सकते, कम्युनल लाइन्स पे हम अलग अलग नहीं कर सकते हैं, इस देश को अलग अलग हम संविधान नहीं बना सकते हैं गौहर जी, और इसलिए वेलकम है मेरी तरफ से। बहुत शुक्रिया शैलेंद्र अहमद साहब हमारे साथ ज्वाइन करके अपनी बात रखने के लिए। बात वजीर आजम के दौरे कठुआ के दौरान दिए गए बयान की हो रही है, और हमारे साथ सिप्ती मोहम्मद हसन साहब, मारूफ तजिया निगार और रियासत जम्मू कश्मीर की सियासत को जानने वाले सहाफी भी जुड़ चुके हैं। सिप्ती मोहम्मद हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। किस तरीके से वजीर आजम साहब के इन बयानात को आप देख रहे हैं, जो दूसरी बार जब जलसा हुआ कठुआ के अंदर तो आज वो दोबारा आए थे, बात की, और न सिर्फ रीजनल ऑटोनॉमी पर सवाल उन्होंने खड़ा कर दिया है, फौज में कमी, अफसा की मनसूखी, वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजीज, कश्मीरी पंडित, वो सारे मुद्दे कल उन्होंने बुलाने की कोशिश की है जो लगातार पिछले 5 साल के दौरान सवालात उभर रहे थे। एक तो ये आपसे जानना चाहूंगा। दूसरा मामला जो है वो जो सबसे अहम मुझे लग रहा है वो ये है कि किस तरीके से इस स्पीच के बाद इसका रद्द-ए-अमल आप अवाम के अंदर देख रहे हैं, चाहे वो जम्मू हो, कश्मीर हो या लद्दाख हो। पहले मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, प्राइम मिनिस्टर मोदी इससे पहले भी राज्य में चुनाव सभाएं कर चुके हैं, यानी इलेक्शन के जो जलसे हुआ करते थे उसमें जो आप फर्क देखें वो काफी है। यानी अगर
2014 में जब मोदी जम्मू का सफर करते थे तो जम्मू की हर शहरा पर सिर्फ और सिर्फ लोग ही नजर आ रहे थे और हर तरफ लोगों का जो जमगीर था वो इस बात की अक्कासी करता था कि लोगों में उनके तई बहुत ज्यादा वालियाना इस्तकबाल भी होता था। लेकिन आज कदरे मुख्तलिफ हालात हैं। कठवा में अगर आप जलसे की बात करें, हाँ उसमें लोग थे, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन बीजेपी की भी रही है उससे भी कम लोग थे। अब दूसरी बात है जो उन्होंने बातें कही है, जो बातें उन्होंने कही है ये बातें अगर आप 2014 को दोहराएंगे तो उसमें भी बातें हुई, लेकिन इन बातों के बाद उन्होंने इख्तिदार की गद्दी को हासिल करने के लिए पीडीपी के साथ इत्तेहाद किया और इन्हीं मामला जो अगर आप माजी में जाएंगे तो उनकी तकारीर से आपको पता चलेगा कि उसमें कोई तब्दीली मुझे तो दिख नहीं रही है, लेकिन इख्तिदार की गति को हासिल करने के लिए उन सब मामलात को पश्त डालकर एजेंडा ऑफ अलायंस बनाया गया है। और एजेंडा ऑफ अलायंस को आप पढ़िए, उसमें इन चीजों का कहीं पे जिक्र नहीं है। जैसा अभी आपके साथ कोई और साहब जुड़े थे, उन्होंने भी उस बात की जिक्र की है। अब उन्होंने दूसरे मामलात यानी एक मुल्क में 2 वज़ीर आज़म नहीं हो सकते हैं, माजी की तरफ हम नहीं जा सकते हैं, वो बातें की है। जो यहाँ की रीजनल पार्टियां हैं वो अपनी तरफ से सियासत करके लोगों को अपनी तरफ आगे, उन्हें भी पता है कि इन बातों से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। यानी वो वज़ीर आज़म हो या सदरी रियासत, ये ऐसे मामलात हैं, ये ऐसे मुतालबे हैं, उन पर अमल दरामद काफी मुश्किल है, लेकिन उनकी सियासत है। और जहां तक वज़ीर आज़म हिंद या बीजेपी के रहनुमा की बात है तो उनको भी ये पता है कि इन मामलात को छेड़ना इतना आसान भी नहीं है। तो ये सब सियासी मामलात हैं, सियासी माहौल है, लेकिन इस मामले में मैं आपकी खिदमत में बात करना चाहूंगा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये कहा है कि अगर भाजपा की हुकूमत दोबारा नई दिल्ली में आती है तो उन्होंने कहा कि उनके साथ मामलात तय करने में उन्हें मुश्किलात पेश नहीं आएंगे। उन्होंने कहा क्योंकि इनमें ये कैपेसिटी है। उन्होंने ये कहा कि अगर नरेंद्र मोदी दोबारा इख्तिदार की गद्दी पे विराजमान होते हैं तो उनके साथ मामलात हल करने में उन्हें कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। लिहाजा नेशनली और इंटरनेशनली इन मामलात को देखना पड़ेगा। लेकिन जो आप वज़ीर आज़म हिंद की बातें कर रहे हैं वो एक सियासी बयान है और उन्हें सियासी बयान देने का हक है, लेकिन जमीनी सतह पर उन पर अमल दरामद काफी मुश्किल है। आप दफा 370 की बात करें, 35C की बात करें, अभी जो मैनिफेस्टो भाजपा का सामने आया है उसमें ये कहा गया कि इनको हम हटा रहे हैं, लेकिन आप 4.5 साल या अब इख्तितामी अयाम में इस पे बात करना सियासत के सिवा और कुछ नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया सिप्ती मोहम्मद हसन साहब। बात वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी की हो रही है। थोड़ी देर में हमारे साथ अली मोहम्मद सागर साहब भी जुड़ेंगे, लेकिन हम आपको ये भी बात बताते चले कि कल जब वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी कठुआ के अंदर खिताब कर रहे थे, बात कर रहे थे, तो उसके फौरन बाद चंद घंटों के अंदर अंदर ही साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती का भी बयान जो है वो अवामी इज्तिमा के दौरान आया, जिस दौरान उन्होंने ये कहा कि अगर मुफ्ती और अब्दुल्ला खानदान ने रियासत को 2-2 हाथों से लूटा है तो भाजपा उनके साथ इत्तेहाद के लिए क्यों आई। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से फारूक अब्दुल्ला के साथ इत्तेहाद करके उमर अब्दुल्ला को मरकजी वजारत में जगह मिली और उसके बाद राम माधव ने लगातार मुफ्ती मोहम्मद सईद की रिहाइशगाह पर चक्कर काटे और उसके बाद सरकार बनी है, तो क्या ये बीजेपी के अंदर यू टर्न तो नहीं है अपनी बातों को लेकर? बड़ा सवाल ये भी है। हमारे साथ अली मोहम्मद सागर साहब इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं श्रीनगर से। बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद सागर साहब हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। बात वजीर आजम साहब के दौरा कठुआ के हवाले से हो रही है, जिस पर उन्होंने बात कही है। रीजनल ऑटोनॉमी पर भी सवाल खड़े कर दिया गया है और साथ साथ निशाना सीधे नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है कि इन दोनों घरानों की वजह से रियासत के अंदर तबाही हुई है और नौजवान जो है वो सेक्शनिस्ट एलिमेंट की ओर ज्यादा बढ़ा है। किस तरीके से वजीर आजम साहब के इस बयान को आप देखते हैं, कितना पॉलिटिकल है और कितनी जमीनी हकायक इसमें है? इस मौके पे जब मुल्क में इलेक्शन हो रहे हैं तो वज़ीर आज़म साहब का बयान मेरे ख्याल में सियासत है और उसके सिवा कुछ नहीं है। वज़ीर आज़म शायद बोल गए हैं कि जम्मू कश्मीर रियासत एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट है और तबारीख के पस मंज़र में इसके साथ जो रिश्ता है हिंदुस्तान का वो कुछ शर्तों पे है और बार बार इस चीज़ को दोहराया गया है और बार बार इस चीज़ को दोहराया जाएगा
جب تک نیشنل کانفرنس کی جو حکمت عملی ہے، جو اس کا ایجنڈا ہے، اس کا مشن ہے کہ ریاست کی جو خصوصی پوزیشن تھی جو اس کو ایروڈ کیا گیا ہے، اس کو بحال کرنے میں حکومت کو شروعات کرنی چاہیے. وہ پہلے بھی جب اٹانومی کا ریزولوشن پاس ہوا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. میرے خیال میں وزیر اعظم صاحب ملک کی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں، اور جو بیانات وزیر اعظم صاحب کی طرف سے، ان کے جو لیڈر دوسرے ہیں ان کی طرف سے آ رہے ہیں پچھلے دنوں سے، وہ اس بات کی صاف گمازی کرتے ہیں کہ وہ ریاست کی ڈیموگرافی کو چینج کرنا چاہتے ہیں، جس کی کسی بھی صورت میں اجازت نہیں دی جائے گی. اور میرے خیال میں اس وقت بھاجپا کا جو حال ملک میں ہو رہا ہے، اس کے پس منظر میں وہ ریاست کو ایک لانچنگ پیڈ بنانا چاہتے ہیں. ایک سخت گیر پالیسی اپنا کر ملک کو ایک سگنل دینا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ودان، ایک پردھان، ایک سمویدھان کی وکالت کرتے ہیں. ملک میں یہ ریاست میں وزیر اعظم کی ہم مخالفت کرتے ہیں. یہ پہلے بھی یہ باتیں کہی گئی ہیں، لیکن وزیر اعظم صاحب کو معلوم ہے، وہ خود بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب انہوں نے لال قلعے سے تقریر کی، انہوں نے کہا تھا گولی سے نہیں، گالی سے نہیں بات بنے گی، گلے لگانے سے. اس سے پہلے بھی انہوں نے کئی تقریریں کی. میرے خیال میں وہ خود اپنی تقریروں کو کنٹروڈکٹ کر رہے ہیں، اور کبھی کہتے ہیں بات چیت کریں گے، کبھی سپریٹ کے خلاف سخت گیر طریقہ اپنا رہے ہیں، کبھی ریاست کی اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے بات کر رہے ہیں، کبھی بالکل چوک کر رہے ہیں جو ریاست میں اکانومی کو نقصان پہنچا ہے. لہٰذا میرے خیال میں اس وقت جو وزیر اعظم صاحب بات کرتے ہیں، اس میں کوئی یہ جملہ بازی سمجھو، اس میں کوئی میرے خیال میں کوئی پولیٹیکل لوڈ اسٹیٹمنٹ نہیں ہے کہ یہ بات انہوں نے آج کہی. یہ پہلے سے 370 کے خلاف ہے، رفوجیوں کو ووٹنگ رائٹ دینے کی. ساگر صاحب، کل وزیر اعظم صاحب نے نیشنل کانفرنس پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ نیشنل کانفرنس کی پالیسیوں کی وجہ سے کشمیری پنڈتوں کو وادی سے ہجرت کرنی پڑی ہے. ایک اور دوسرا، ویسٹ پاکستانی ریفیوجیز پر کل وزیر اعظم صاحب دوبارہ بولے ہیں اور کہا کہ ان کی شہریت کو بحال کرنے اور ان کی شہریت کے حقوق دینے کے لیے اب فائنل کام کیا جائے گا. ان دونوں باتوں کو کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، کشمیری پنڈت ہماری تہذیب کے حصے دار ہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں. نیشنل کانفرنس اور جموں کشمیر کے لوگوں نے تب ان کی رکھوالی کی جب تمام برصغیر ہند میں کئی مسلمانوں کو مارا جا رہا تھا، کئی ہندوؤں کو مارا جا رہا تھا، لیکن کشمیر میں وہ سیف رہے. وزیر اعظم صاحب کو ہسٹری کا مطالعہ کرنا چاہیے. اور جو ان کے ہی بھیجے ہوئے گورنر جگموہن نے جب یہاں آئے، ایک سازش کے تحت کشمیری پنڈتوں کو یہاں سے نکالا. یہاں مسلمان بھی ہزاروں کی تعداد میں مارے گئے. اس کا یہ معنی نہیں کہ پھر وہ ملک اپنی ریاست چھوڑ کر چلے جائیں. مجھے لگتا ہے یہ مودی صاحب اچھی طرح جانتے ہیں نیشنل کانفرنس کی آئیڈیالوجی ہندو مسلم سکھ اتحاد کا نعرہ شیر کشمیر نے 47 میں دیا تھا. اس میں یہ الزام لگا کر وہ بالکل اپنے آپ کو غلط ثابت کر رہے ہیں. ہمیں کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا ہے. ہم کشمیری پنڈتوں کو ہمیشہ چاہتے ہیں کہ وہ اس گھر کے حصے دار ہیں، ہماری تہذیب اور ثقافت کے حصے دار ہیں. ان کا ہمیشہ ویلکم کیا جائے گا جب بھی وہ یہاں تشریف لائیں. جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کی پالیسیوں سے خرابی ہوئی ہے، نیشنل کانفرنس نے ہمیشہ ریاست کی بہتری اور ترقی کے لیے کام کیا ہے اور آئندہ بھی کرے گی. شاید وزیر اعظم صاحب کو جو یہ گوارا نہیں ہو رہا ہے جو 370 کی بات ہو رہی ہے، کس کے وقت میں 370 کو چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ میں، 35A کو چیلنج کیا گیا. مغربی پاکستان کے رفوجی کی بات کر رہے ہیں شہریوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ان کے 8 لاکھ یا 9 لاکھ لوگوں کو شہریت دے کر ڈیموگرافی چینج کرنا چاہتے ہیں، جس کی نیشنل کانفرنس کبھی بھی اجازت نہیں دے گی. کیونکہ 370 کے خلاف جو بھی موو ہوگا اس پر ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کشمیر کو غلام بنا رکھا ہے. کس نے کشمیر کو غلام بنا رکھا ہے؟ آج ہائی وے پہ پابندی لگائی جا رہی ہے، لوگوں کو چلنا پھرنا بند کیا جا رہا ہے، تغلقی آرڈر ایشو کیے جا رہے ہیں. آپریشن والا اور کس نے یہاں لگایا؟ آپریشن کیسو کس نے یہاں لگایا؟ لوگ نوجوانوں کے موت کے ساتھ اتارے جا رہے ہیں، بے گناہوں کو مارا جا رہا ہے، ماس اریسٹس ہو رہے ہیں. کس نے یہ چیزیں کی ہے؟
لہٰذا مجھے نہیں لگتا ہے وزیر اعظم کا ایک مرتبہ ہوتا ہے, ایک معتبریت ہوتی ہے. ایسی باتیں کر کے وہ ملک کے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ علی محمد ساگر صاحب ہمارے ساتھ جوائن کر کے نیشنل کانفرنس کا موقف رکھنے کے لیے کہ آپ اپنی بات کرتے رہیں گے. 35A علیحدہ وزیر اعظم, آٹونومی اور اسپا کے حوالے سے جو موقف نیشنل کانفرنس کا ہے اس پر وہ بات کرتے رہیں گے. لیکن بڑا سوال یہ ہے کہ اب کانگریس اور بی جے پی کا رخ بھی آپ کے سامنے ہم رکھنے جا رہے ہیں اور کوشش کریں گے کہ ان کا ویو پوائنٹ بھی رکھیں. جیسے ہمارے ساتھ بھارتیہ جنتا پارٹی کے اسپوکس پرسن الطاف ٹھاکر صاحب بھی جوائن کر چکے. الطاف صاحب, آپ ساگر صاحب کو سن رہے تھے, شیلیندر رائما صاحب کو سن رہے تھے, سپتی محمد حسن صاحب کو بھی سن رہے تھے. لگاتار وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جملے ہیں 2012 میں بھی کہے گئے تھے, 2014 میں بھی کہیں گے اور 2019 میں بھی آئے ہیں. زمینی حقائق کچھ دوسرے ہیں جو شاید بھاجپا سمجھ تو رہی ہے لیکن ماننے سے قاصر ہے. شکریہ گور صاحب. دیکھیے 2014 میں ہماری جو کولیشن پی ڈی پی کے ساتھ ہوئی ہے اس میں ایک سمجھوتا ہوا تھا کہ کچھ دیر کے لیے جو ہم 370 کی بات اور وہ چلتول کی, کیونکہ اس کے پیچھے جو مقصد تھا کہ جموں کشمیر جس کو خاندانی راج نے پچھلے 70 سال میں تباہ و برباد کیا تھا اور یہاں تک حالات موجود تھی کہ اس سیلاب میں بھی ان کو بے سہارا چھوڑا تھا اور اس وجہ سے ہم نے پہلے ڈیولپمنٹ پر اور گڈ گورننس پر فوکس کر دیا. جہاں تک کل وزیر اعظم کی بات ہے, دیکھیے مودی جی جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں, یہ پچھلے 5 سالوں میں سبھی نے دیکھا ہے. لیکن جہاں تک یہ پولیٹیکل پارٹیز, جو کل مودی جی نے بھی کہا کہ ان خاندانوں نے یہاں تباہ و برباد کر دیا, میں اس بات کو بالکل صحیح مانتا ہوں کہ ان خاندانی راج نے جموں کشمیر کو پچھلے 70 سال میں الطاف صاحب, آج اگر یہ ایک چھوٹا سا سوال میرا ہے. الطاف ٹھاکر صاحب, جب واجپئی صاحب اقتدار کے اندر تھے, وزیر اعظم تھے, تو عمر عبداللہ صاحب آپ کے ساتھ ہی شاید وزیر مملکت تھے اور اچھے طریقے سے آپ نے اس کو پروٹوکول دیا تھا. اس کے بعد وزیر اعظم نریندر مودی صاحب نے ہاتھ ملایا نارتھ پول اور ساؤتھ پول کے بیچ میں, جو کل محبوبہ مفتی صاحبہ نے کہا کہ 4 مہینے ایڈیا گسی ہے. رام مادھو صاحب نے مفتی صاحب کے پاس آتے آتے تب جا کر ہم نے سرکار بنائی ہے. تو یہ کنٹراڈکٹ تو ہے کہیں نہ کہیں بی جے پی کے اپنے اسٹیٹمنٹ کے ساتھ. دیکھیے سب سے بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمیشہ ان پارٹیوں کا کشمیر میں کچھ کہنا اور دلی میں کچھ نہیں, جبکہ سب کو پتا ہے کہ عمر صاحب واجپئی صاحب کی گورنمنٹ میں وزیر مملکت کے عہدے پر تھے اور جب اب 2014 ہوتے آ گیا اور جو مینڈیٹ ملا تھا وہ جموں کو بی جے پی کا ملا تھا اور کشمیر کو یہ ملا تھا. آپ اس کو ایک سمپل ایک مثال سمجھتا ہوں, بھیک وہ مانگتے ہیں جو کمزور ہوتے ہیں. آپ دیکھیے محلے میں اگر کوئی سب سے بڑی فیملی ہوگی, سب سے بڑی فیملی, اور جو چھوٹے چھوٹے گھر ہوتی وہ ان کے دروازے پہ صبح جا کے سلام کرنے آتے, اور یہی پی ڈی پی کا ہے. میں اس پروسیس کا حصہ رہا ہوں ملک میں اور کوئی, اور مجھے پتا ہے حالات کیسے ہوئے. انہوں نے ڈرابو صاحب کو کیسے وہ بیچتے تھے اور ایک صاحب کو کیسے بیچتے تھے. اب محبوبہ جی یہاں کے لوگوں کو گمراہ کر رہی ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی دنیا کی سب سے بڑی پارٹی, انڈیا کی سب سے بڑی رولنگ پارٹی ہے, اور یہ ممکن ہی نہیں کہ پی ڈی پی جیسی چھوٹی پارٹی کو بھیک مانگے. محبوبہ جی اپنی الیکشن جو آج الیکشن اپنی ووٹ کے لیے اب لوگوں کو گمراہ کرے. لوگ سمجھتے ہیں, دیکھیے کٹورا لے کے مانگنے والے واجپئی صاحب سے لے کے آج تک اگر ان کی پارٹی سٹینڈ کرنی تھی تب بھی مفتی محمد سعید کٹورا لے کے واجپئی صاحب سے گئے تھے, اور آج بھی یہی کٹورا لے کے یہ گھر گھر گھوم رہے, کبھی بی جے پی کے گالی دینے کے اور کبھی ووٹ کے لیے. لیکن سچ میں اگر کٹورا ہے وہ پی ڈی پی کے ہاتھ میں ہے. یہ آج بھی اسی پر چل رہے ہیں کہ گالی دے کے, اور جب یہ چلاتے ہیں تب یہ جو کچھ دے رہا ہے مودی جی کو دینا ہے. مودی جی دنیا کے سب سے بڑے لیڈر ہے, ہندوستان کے سب سے اچھے لیڈر ہے, تب محبوبہ جی کی زبان یہ تھکتی نہیں. لیکن آج جب مودی جی نے اس کی پالیسی جو لوگوں کے ساتھ انہوں نے کر رہے ہیں, کبھی آج جو یہ نعرے دے رہے ہیں کہ یہاں تباہی برباد ہوئی اور اسی ٹافی اور دودھ تب کہہ دی تھی, ان کی پالیسیاں ہمیشہ کچھ دلی ملی رہی ہے اس میں سطح میں کچھ سطح سے باہر, اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ بہت شکریہ الطاف ٹھاکر صاحب ہمارے ساتھ جوائن کر کے بی جے پی کا موقف اور بات رکھنے کے لیے. فی الحال یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رک رہے ہیں. بریک کے اس پر آئیں گے تو محکمہ صحت کی خبر آپ کو بتائیں گے, کیونکہ معاملہ آپ کا, میرا اور ہم سب کا, اس لیے اس پر بات کرنا کافی ضروری ہے. اور اس امید کے ساتھ بات کریں گے کیونکہ اس خبر کے ساتھ ایک اور خبر جڑی ہوئی ہے. وہ خبر کیا ہے آپ کو بتائیں گے ایک چھوٹے سے تجارتی وقفے کے فوراً بعد.
ब्रेक के बाद आपका फिर से इस्तकबाल प्रोग्राम सलाम जेके में, जो आप इस वक्त गुलिस्तान न्यूज पर देख रहे हैं, और मैं हूं आपका मेजबान इशफाक गौहर। कल आपको याद होगा मैंने बात की थी एक्सीडेंट्स के हवाले से थी कि किस तरीके से हर दिन एक्सीडेंट्स होते हैं और कितने लोग जख्मी होते हैं, कितने लोगों की मौत वाक़या होती है। और कल ही हमारी नाजरीन की तरफ से एक बात भी सामने रखी गई थी कि जब एक्सीडेंट्स होते हैं उसके बाद अस्पताल लाया जाता है और अस्पताल के अंदर जो सूरत हाल है उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू होनी चाहिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इशू था। और कल जो हमने थोड़ा सा रिसर्च इस पर किया है उसमें हमारा जो बोन्स एंड जॉइंट अस्पताल श्रीनगर का है, सरकारी अस्पताल जो है, वहां पर मुख्तलिफ लोगों से हमारी बात हुई है, हम अपने ज़रायों से बात हुई है, तो बहुत से चौंका देने वाली और बहुत से हसास मामला जो है वो सामने आए हैं। अवलन जब एक्सीडेंट होता है या इस तरीके से भी जब किसी पेशेंट को चोट आती है, उसकी हड्डी टूटती है और उसको हड्डी को जोड़ देने के लिए कुछ इक्विपमेंट्स लगते हैं, चाहे वो स्क्रू लगाने की बात हो या कुछ और इक्विपमेंट जो अंदर हड्डियों को जोड़ने के लिए लगाए जाते हैं, उस पर कल सबकी बात जो है वो खुलकर सामने आई। पेशेंट्स का ये मानना है कि सरकार की तरफ से कोई भी मैकेनिज्म नहीं है कि किसका कितना रेट में कौन सी चीज मिलेगी। जो चीज आपको 10,000 में एक जगह पर मिलेगी, दूसरे दुकान पर वही चीज उसी कंपनी की 15,000 में भी मिल सकती है, और अगर आप थोड़ी सी बार्गेनिंग करें तो आप 3-4 हजार में भी वही चीज जो है वो खरीद सकते हैं। पहला मामला यह है कि इसमें अकाउंटेबिलिटी कहीं पर भी नहीं है। मैं बात कर रहा हूं उन आलात की जो एक्सीडेंट के दौरान हड्डियों को जोड़ने या मांसपेशियों को जोड़ने के लिए लगती है। उस पर सबकी राय यह है कि कहीं पर भी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कहीं पर कोई चेकिंग नहीं है, कहीं पर सरकार का कोई मैकेनिज्म काम नहीं करता है। अवलन पहली बात तो यह है। दूसरी बात जो आज काफी अहम बात करनी थी वो ये है कि एक तो ये चीजें जो लगती है इसमें कोई भी आपको रेट्स का कहीं पर भी कोई सिस्टम नहीं है। एक और पेशेंट की जब हमने बात की थी और माहिर डॉक्टरों से बात की तो पता लगा कि पेशेंट ने जो हाई क्वालिटी का एक प्लेट लाया था जो उसकी टांग में डालना था, 15 से 22 हजार रुपये के बीच में उसने वो प्लेट लाया था, इस उम्मीद के साथ कि शायद ये हाई क्वालिटी प्लेट है और इससे उसको ज्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन जब उस प्लेट को निकालने की बारी आई और डॉक्टरों ने उसको चेक किया तो पता लगा कि सबसे वर्स्ट क्वालिटी का प्लेट जो था वो उसको दिया गया था। उसके पास डॉक्यूमेंट्स भी थे, सब कुछ चीजें थी। डॉक्टरों से जब आप बात करते हैं तो डॉक्टरों का यह मानना है कि इसमें उनके हाथ खड़े हैं, वो कुछ नहीं कर सकते क्योंकि सरकार के पास मैकेनिज्म ही नहीं है कि अस्पताल के अंदर कोई सिस्टम हो जहां पर ये चीजें मिले और जहां पर ये तसल्ली पेशेंट को हो, बीमार को हो, तीमारदार को, जो वो खरीद रहे हैं वो सही चीज खरीद रहे हैं और जो पेशेंट लगा रहा है उसमें कोई डुप्लीकेसी नहीं है। तो अवलन आज जरूरत इस बात की है कि एक रेगुलेटरी बॉडी बने जो चेक करे प्राइसेस को, जो चेक करे क्वालिटी को, जो चेक करे क्वांटिटी को, और अस्पताल के अंदर यह मैकेनिज्म बने कि वहां पर इत्मीनान के साथ ये चीजें रहे। एक बड़ी बात आज जो है हमने अरबाब इख्तिदार तक पहुंचाने की कोशिश की है, लेकिन ये उम्मीद के साथ कि कल रिव्यू एक होने जा रहा है मिनिस्ट्री फॉर जो डिपार्टमेंट फॉर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन का, और जो एडवाइजर साहब है वो इसको रिव्यू ले रहे हैं क्योंकि कल जो का रिव्यू जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। इस रिव्यू के दौरान जो ऑनगोइंग स्कीम्स हमारी चल रही है इसका भी रिव्यू लिया जाएगा और जो स्कीम चलानी थी अभी तक चली नहीं है उस पर भी माना जा रहा है कि कल अकाउंटेबिलिटी फिक्स हो सकती है। इसलिए आज हमने ये खबर ली कि जहां आप ये मीटिंग बुला ही रहे हैं वहीं पर आप जरा इस इशू को भी देख लीजिए कि जब एक्सीडेंट के दौरान किसी चीज की जरूरत पड़ती है तो उसके एक ही एरिया के अंदर 3-4 दाम क्यों है, इस पर मैकेनिज्म क्या होना चाहिए, सिस्टम क्या होना चाहिए, इस उम्मीद के साथ क्योंकि कल की मीटिंग के अंदर जहां सभी इंतजामी उमूर चलाने वाले डॉक्टर ये जो अस्पताल है के जिम्मेदार है वो रहेंगे, मेडिकल सप्लाईज कॉर्पोरेशन के जिम्मेदार रहेंगे, तो अगर वहां पर फैसला कुछ होता है तो शायद उसका असर और उसका बेनिफिट जो है वो उन लोगों को मिलेगा जिनको इसकी अशद जरूरत है। तो इस उम्मीद के साथ आज हमने इस खबर को फॉलो अप किया था और अरबाब इख्तिदार तक ये खबर पहुंचाने की कोशिश की थी। अब आपको फटाफट से बताते चले कि मौसम का मिजाज बदल रहा है, आहिस्ता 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 बहार आ रही है और बहार के आने के साथ ही जो पिछले 5-6 महीनों के दौरान रास्ते बंद थे वो भी खुलना शुरू हो गए हैं। और बड़ी खबर आ रही है कि श्रीनगर सोनमर्ग शाहरा जो है वो अप्रैल 15 तारीख को खोल दी जाएगी। 15 तारीख अप्रैल को शाहरा जो है वो गाड़ियों की आवाजाही के लिए खोल दी जाएगी और बाज़ाब्ता तौर पर इस सिलसिले में जो है वो हुक्मनामा जारी कर दिया गया।
ہے। صبح 11 بجے سے 3 بجے کے بیچ اگر موسم کا مزاج ٹھیک رہا تو گاڑیوں کو آواجاہی کی اجازت دی جائے گی۔ سونمرگ راستے کو صاف کرنے کے لیے پچھلے کئی دنوں سے بارڈر روڈز آرگنائزیشن اور مقامی مزدور جو تھے وہ کام کر رہے تھے، اور فائنلی اب اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ 15 تاریخ سے سری نگر سونمرگ روڈ جو ہے وہ کھول دیا جائے گا، اور ضلع ترقیاتی کمشنر گاندربل نے خود اس کا جائزہ لیا ہے، اور اب یہ بات جو ہے وہ صاف کی گئی ہے کہ 15 تاریخ کے بعد گاڑیوں کی آواجائی کے لیے اس کو باضابطہ طور پر کھول دیا جائے گا۔ تو یہ بات تھی سونمرگ کے حوالے سے، شہرہ کے حوالے سے، کیونکہ ایس ایس جی روڈ جو ہے سری نگر سونمرگ گمری روڈ جو ہے یہ کافی امپورٹنٹ روڈ رہتا ہے لداخ کو جانے کے لیے، اور اس کو کھولا جانا لداخ کی عوام کے لیے ایک بہتر قدم ہو سکتا ہے۔ تو یہ بات تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ کل آپ کو اس بات کا بھی علم ہوگا کہ متھل سیکٹر کے اندر کل ایک حادثہ پیش آیا تھا، جس دوران ایک آرمی جوان، ایک آرمی کے میجر کے زخمی ہونے کی خبر موصول ہوئی تھی، لیکن اب اس خبر کی مزید وضاحت جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے، اور ایس ایس پی کپواڑہ اے ایس دینا کرن صاحب کی طرف سے جو بات سامنے رکھی گئی ہے کہ جس آرمی میجر کو زخمی حالات میں اسپتال لایا گیا تھا اور اس کے بعد اسے آرمی کے سری نگر بیس اسپتال لایا گیا تھا، اس کی موت جو ہے وہ واقعہ ہوئی ہے، زخموں کی تاب نہ لا کر وہ دم توڑ بیٹھا ہے، اور اس کی شناخت جو ہے وہ وکاس سنگھ 30 سال عمر اور 57 راشٹریہ رائفلز ایک کمپنی کے اندر وہ تعینات تھے، اور کل سڑک کے دلدوز حادثے میں اس کی موت واقعہ ہوئی ہے۔ بات فٹافٹ سے اب آپ کریں گے این آئی اے کی اور حریت لیڈر کے حوالے سے، کیونکہ قومی تحقیقاتی ایجنسی نے کل ایک اور دعویٰ پیش کیا ہے، اور لت پورہ پلوامہ میں ہوئے خودکش فدائین حملے کی تحقیقات کو آگے بڑھاتے ہوئے کل انہوں نے اس بات کا دعویٰ پیش کیا ہے کہ انہوں نے ایک اور OGW اوور گراؤنڈ ورکر کی گرفتاری عمل میں لائی ہے، اور اس اوور گراؤنڈ ورکر کی شناخت جو ہے وہ ارشاد احمد ریشی ولد نذیر احمد ریشی ساکن رتنی پورہ پلوامہ کے طور پر ہوئی ہے، اور باضابطہ طور پر ایک FIR RC نمبر 10/2018 NIA DLI کے طور پر درج کی گئی ہے، اور مانا جا رہا ہے کہ جو آلریڈی نثار احمد تانترے اور سعید ہلال اندرابی کی گرفتاری ہوئی تھی، اس سلسلے میں ان کی پوچھ تاچھ اور مزید تفتیش کے بعد اس آدمی کی گرفتاری بھی جو ہے 5ویں ایکیوزڈ کی گرفتاری جو ہے وہ ہوئی ہے۔ NIA کی طرف سے رات دیر گئے یہ بیان جاری کیا گیا، اور مانا جا رہا ہے کہ آج اسے باضابطہ طور پر NIA عدالت کے سامنے پیش بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور کل ہی آپ کو اس بات کا بھی علم ہوگا کہ کل سری نگر ایئرپورٹ پر علیحدگی پسند لیڈر کی گرفتاری کی خبر سامنے آئی تھی، اور علیحدگی پسند لیڈر آغا سعید حسن الموسوی الصفی کی گرفتاری اس وقت خبر سامنے آئی تھی جب یہ بات کہی گئی کہ 14,05,000 روپے کی رقم ان کے ساتھ ہی جب وہ دلی سے سری نگر کی اور آ رہے تھے، اور سری نگر ایئرپورٹ پر انہیں پہلے ڈیٹین کیا گیا تھا۔ جب ڈیٹین کیا گیا تھا تو باہر یہ خبر آئی تھی گرفتار ہوا تھا، لیکن وہ ڈیٹین ہوئے تھے، بعد ازاں ان کو جانے کی اجازت بھی دے دی گئی تھی۔ 14.5 لاکھ 14.5 لاکھ روپے کی رقم جو ہے وہ انجمن شرعی شیعہ کے صدر آغا سعید حسن کے بریف کیس سے برآمد ہوئی ہے، اور کل انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے سری نگر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر انہیں روکا، ان سے یہ پیسہ لیا، اور وجہ بتاؤ نوٹس جو ہے ان کو جاری کر دیا گیا، اور کہا گیا کہ یہ پیسہ کیسا ہے، کس طریقے سے لایا گیا ہے، اس کی وضاحت جو ہے وہ انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو دی جائے۔ تو یہ بات یہاں تک ہے، لیکن جو ذرائع کی بات ہے وہ یہ ہے کہ قومی تحقیقاتی ایجنسی، انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ اور دیگر ایجنسیوں کی طرف سے جو بات سامنے رکھی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید یہ معاملہ پیسہ جو ہے یہ حوالہ منی ہے، اور اس کو علیحدگی پسندی کو آگے بڑھانے کے لیے دیا جا رہا ہے، اس لیے اس کی تحقیقات مزید وسیع ہونی چاہیے۔ اب کیا کچھ ہوگا وہ آج دن میں سامنے آئے گا، کیونکہ مانا جا رہا ہے کہ آج آغا حسن تحریری جواب جو ہے وہ انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں۔ تو اب ذرا آپ کو فٹافٹ سے ہم یہ بھی بتاتے چلے کہ پارلیمانی انتخابات کا بگل آلریڈی بج چکا ہے، اور سری نگر پارلیمانی سیٹ جو ہے وہ کافی ہائی پروفائل ہے، اور اس ہائی پروفائل سیٹ کے اندر جہاں فاروق عبداللہ اپنی قسمت دوبارہ آزما رہے ہیں، وہیں پر ان کے سامنے آغا محسن بھی ہے جو شیعہ لیڈر بھی ہے اور مضبوط پکڑ شیعہ بیلٹ کے اندر رکھتے ہیں۔ ان کے سامنے بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیڈر بھی ترجمان جو رہ چکے ہیں BJP کے خالد جہانگیر بھی ہے، لیکن
मुकाबला जो है वो दो पार्टियों के बीच में साफ साफ नजर आ रहा है। एक तरफ से पीडीपी है, एक तरफ से नेशनल कॉन्फ्रेंस है, लेकिन सरकार की तरफ से कोशिशें जो है वो काफी तेज कर दी गई हैं और श्रीनगर के अंदर, श्रीनगर लोकसभा सीट के अंदर क्या किस तरीके का माहौल होगा उस पर अब शतरंज जो है वो बिछा दिया गया है। पार्लिमानी इंतखाबात 2019 श्रीनगर के हसास नशस्तों के लिए बिसात बिछा दी गई है। शेख और अंसारी खानदान तीसरी जो है वो आमने सामने है। श्रीनगर पार्लिमानी नशस्त पर तीसरी मर्तबा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और इमरान अंसारी का बराह रास्त मुकाबला है, जबकि दोनों खानदानों के दूसरी नस्ल के दरमियान 18 अप्रैल को एक बार फिर मुकाबला होगा। हसास माने जाने वाले श्रीनगर नशस्त पर इंतखाबी बिसात सज चुकी है और 18 अप्रैल को 12 उम्मीदवारों का सियासी तकदीर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों में बंद होगा और राय दहिंदगान उनकी सियासी तकदीर का फैसला करेंगे। अब तक होने वाले इंतखाबात के दौरान 2 मरतबा अंसारी और शेख खानदान एक दूसरे के मद्दे मुकाबले रहे हैं, जबकि 18 अप्रैल को तीसरी मरतबा दोनों खानदान आमने सामने मुकाबला होगा। इस नशस्त पर वाहिद कामयाब होने वाली खातून भी शेख अब्दुल्ला की अहलिया थी, जबकि उसके फौरन बाद फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला भी यहां से चुनाव जीते हैं। लेकिन ये दूसरी मर्तबा होगा जब अंसारी खानदान और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के फर्जंद के बीच बराह रास्त मुकाबला होगा। इस बीच सेंसिटिव और हाइपर सेंसिटिव पोलिंग स्टेशंस की निशानदेही भी कर दी गई है और डिप्लॉयमेंट के हवाले से भी इसी तरीके से बात रखी गई है। तो चलिए चलते चलते अब आपको यह भी बताते चले कि रियासत जम्मू कश्मीर में कुछ काम अच्छे भी हो रहे हैं, लेकिन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की लगने की वजह से वो अच्छे काम अभी हमारे सामने नजर नहीं आ रही है। स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन एक ऐसा इदारा है जिस पर हमेशा सियासत हुई है और सियासत की वजह से वो तबाही के दहाने पर पहुंचा है। प्राइवेट ट्रांसपोर्टर्स की अगर आप बात करेंगे, जो 1 साल में 1 गाड़ी और 5 साल में 3 गाड़ियां भी ला सकता है, लेकिन हमारे ट्रांसपोर्ट की कली ये है और सच्चाई ये है कि 15 गाड़ियां अगर थी तो वो 5 पर आ गई, बाकी सारी कंडम होगी और इनकम के नाम पर खसारा है। लेकिन उसके बावजूद भी सरकार को उम्मीद है कि नई गाड़ियों का फ्लीट जब एसआरटीसी के अंदर आएगा तो उससे एक नई रूह एसआरटीसी को मिलेगी, क्योंकि माना जा रहा है कि तकरीबन 40 गाड़ियों का नया काफिला जो है वो मई के महीने में बाज़ाब्ता तौर पर अब एसआरटीसी के हवाले किया जाएगा और ये नया काफिला जो है वो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां हैं। इसमें न फ्यूल होगा, यानी न पेट्रोल चलेगा न डीजल चलेगा, बल्कि बिजली पर चार्ज होने के बाद ये गाड़ियां जो है वो चलेगी और ये नई गाड़ियां जो है मई के महीने में बाज़ाब्ता तौर पर सड़कों पर चलेंगी। इस सिलसिले में चूंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट चल रहा है, लेकिन इन गाड़ियों की बाज़ाब्ता तौर पर टेस्ट ड्राइव जो है वो मुकम्मल हो गई है और टेस्ट ड्राइव मुकम्मल होने के बाद अब यह फैसला लिया गया है कि मई के पहले हफ्ते के दौरान इन गाड़ियों को बाज़ाब्ता तौर पर जम्मू और श्रीनगर में सड़कों पर उतारा जाएगा और इस गाड़ी की कीमत जो है वो तकरीबन 1 करोड़ रुपया मानी जा रही है और नया फास्टर एडॉप्शन एंड मैन्युफैक्चर हाइब्रिड इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल फेम की स्कीम के तहत इन गाड़ियों को जो है वो लिया गया है और तकरीबन 40 गाड़ियां इस वक्त रियासत जम्मू कश्मीर के हुकूमत के पास है, अरबाब इख्तिदार चलाने वाले लोगों के पास है, जिन्हें यह उम्मीद है कि जो ही मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट खत्म होगा उसके बाद इन गाड़ियों को दोबारा मैदान में उतारा जाएगा और अवामी सहूलियात के लिए उन्हें रखा जाएगा। तो सामीन, यह था आज का प्रोग्राम सलाम जेके, जो आप इस वक्त गुलिस्तान न्यूज पर बराह रास्त देख रहे थे। अपने मेजबान इशफा गौहर को आप देंगे इजाजत, इस उम्मीद के साथ कि कल सुबह 8:30 बजे होगी दोबारा प्रोग्राम सलाम जेके में आपसे मुलाकात। मौज़ूआत और मामलात रियासत जम्मू कश्मीर के सरफहरिस्त रहेंगे और मुल्क की सियासत पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आप अपना फीडबैक हम तक जरूर पहुंचे और फीडबैक के लिए kashmirgulistan@gmail.com पर आप हमें मेल कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप और ट्विटर पर भी आप हमारे साथ राब्ता करके आप अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। आप हमारी नशरियात यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और फेसबुक पर भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अपने मेजबान को देंगे इजाजत इस उम्मीद के साथ कि आप बने रहेंगे हमारे साथ। अल्लाह हाफिज।